क्लास 7 उर्दू नज़म है बारिश का पहला कतरा। पिछली वीडियो में हमने नज़म का मरकज़ी ख़याल, खुलासा और मुकम्मल तशरीह की है। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, जिस कतरे ने पहल की वो कैसा कतरा था? जवाब है, जिस कतरे ने पहल की वो बहुत दलेर और जुर्रतमंद कतरा था। उसमें हिम्मत और हौसले का दरिया मौजूद था। सवाल नंबर 2, कतरा क्या कहकर रवाना हुआ? जवाब है, कतरा ये कहकर रवाना हुआ कि दुश्वार है जी पे खेल जाना। सवाल नंबर 3, मूसलाधार बारिश का क्या नतीजा निकला? जवाब है, मूसलाधार बारिश से बयाबान, बाग और जंगल पानी से सैराब हो गए। सवाल नंबर 4, कतरों के जाने से कैसी बारिश होने लगी? जवाब है, एक के बाद एक कतरा ज़मीन की तरफ आया, कतरों की कतार बन गई जिससे मूसलाधार बारिश होने लगी। सवाल नंबर 5, कौम को कतरों से क्या सबक लेना चाहिए? जवाब है, कौम को कतरों से इत्तेहाद का सबक लेना चाहिए जिन्होंने मिलकर ज़मीन के हालात बदल दिए। सवाल नंबर 2, नज़म के मुताबिक दुरुस्त मिसरे मिलाकर अशार मुकम्मल करें। घंघोर घटा तुली खड़ी थी पर बूंद अभी नहीं पड़ी थी। किस बढ़ते पे मैं करूं दलेरी, मैं कौन हूँ क्या बिसात मेरी। बोला ललकार करके आओ, मेरे पीछे कदम बढ़ाओ। मिलकर जो करोगे जां फेशानी, मैदान पे फेर दोगे पानी। देखी जुर्रत जो उस सखी की, दो चार ने और पैरवी की। पानी पानी हुआ बयाबां, सैराब हुए चमन खयाबां। ए साहिबो कौम की खबर लो, कतरों का सा इत्तेफाक कर लो। सवाल नंबर 3, नज़म के मुताबिक मिसरे मुकम्मल करें। अलिफ, नाचीज़ हूँ मैं गरीब कतरा। बे, सैराब हुए चमन खयाबां। जीम, एक कतरा था के बड़ा दिलावर। दाल, डालो मुर्दा ज़मीं में जान। हे, फिर एक के बाद एक लपका। सवाल नंबर 4, दर्ज झैल अल्फाज को जुमलों में इस तरह इस्तेमाल करें कि इनके मायने वाज़े हो जाएं। नाचीज़, अकेला कतरा खुद को नाचीज़ समझ रहा था। खतरा, पुलिस वाले ने जान खतरे में डालकर मुजरिम को पकड़ लिया। सखावत, सखावत करना एक मुसलमान की बड़ी खूबी है। दलेरी, अली ने दलेरी का मुजाहरा किया और मुकाबला जीत लिया। जाफिशानी, मिलकर जाफिशानी करने से अच्छे नताइज हासिल होते हैं। शुजात, पाकिस्तानी फौज ने हर जंग में शुजात का मुजाहरा किया। कवायद सीखें। आज हम कवायद में सीखेंगे फ़ेल माजी की इकसाम। फ़ेल माजी क्या है? ऐसा फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना किसी गुज़रे हुए ज़माने में पाया जाए, फ़ेल माजी कहलाता है। फ़ेल माजी की 6 इकसाम हैं। नंबर 1, फ़ेल माजी मुतलक। फ़ेल माजी मुतलक वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना गुज़रे हुए ज़माने में पाया जाए, लेकिन इस गुज़रे हुए ज़माने का तयन मुमकिन ना हो, यानी जुमले से ये मालूम ना हो कि गुज़रा हुआ ज़माना करीब का है या दूर का। मिसाल के तौर पर ताहिर ने कबूतर उड़ाया। कब उड़ाया? अभी उड़ाया या उसको उड़ाए हुए काफ़ी वक्त गुजर गया है। इस जुमले से ये चीज़ जाहिर नहीं हो रही। इसी तरह वो वक्त पर स्कूल गए, मैंने हमज़ा को आवाज़ दी। इन जुमलों से ये चीज़ जाहिर नहीं हो रही कि काम करीब के ज़माने में हुआ है या दूर के ज़माने में, यानी काम किए हुए थोड़ा वक्त गुजरा है या ज़्यादा वक्त गुजर चुका है। फ़ेल माजी करीब वो फ़ेल जिसमें किसी काम का करना या होना करीब के गुजरे हुए ज़माने में पाया जाए, फ़ेल माजी करीब कहलाता है। मिसाल के तौर पर आमना सैर को गई है से ज़ाहिर हो रहा है कि काम जो है वो करीब के ज़माने में हुआ है। अब्बू दफ्तर गए हैं, खालिद ने सबक पढ़ा है। इन जुमलों से वाज़िह हो रहा है कि काम कुछ देर पहले ही हुआ है। इन जुमलों में गई है, गए हैं और पढ़ा है फ़ेल माजी करीब को ज़ाहिर कर रहे हैं। नंबर 3 है फ़ेल माजी बैद। वो फ़ेल माजी जिसमें किसी काम का करना या होना किसी दूर के गुजरे हुए ज़माने में पाया जाए, फ़ेल माजी बैद कहलाता है। मसलन मैंने अखबार पढ़ा था से पता चल रहा है कि काम को किए हुए काफ़ी वक्त गुजर गया है। हम चिड़ियाघर गए थे, असद ने कैमरा ख़रीदा था।
ان جملوں سے واضح ہو رہا ہے کہ کام کافی دیر پہلے ہو چکا ہے۔ ان جملوں میں پڑھا تھا، گئے تھے اور خریدا تھا فعل ماضی بعید کو ظاہر کر رہے ہیں۔ نمبر 4 ہے فعل ماضی استمراری، وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا لگاتار یا بار بار پایا جائے، فعل ماضی استمراری کہلاتا ہے۔ یہ فعل کسی کام کے جاری رہنے کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ مثلاً احمد رات کو دیر تک پڑھتا تھا سے ظاہر ہوا ہے کہ کام جو ہے وہ مسلسل جاری رہا ہے۔ وہ صبح کے وقت سیر کے لیے جاتے تھے، نائلہ وقت پر اسکول جایا کرتی تھی۔ ان جملوں میں پڑھتا تھا، جاتے تھے اور جایا کرتی تھی فعل ماضی استمراری ہیں۔ یہ جملے بتا رہے ہیں کہ کوئی کام باقاعدگی سے یا لگاتار ہوتا تھا یا جاری رہتا تھا۔ نمبر 5 ہے فعل ماضی شکیہ، لفظ شکیہ سے ہی ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ کام جس میں شک پایا جائے، وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا شک کے ساتھ پایا جائے، فعل ماضی شکیہ کہلاتا ہے۔ مثال کے طور پر اسلم کراچی گیا ہوگا، یہاں پر بات کی تصدیق نہیں کی جا رہی کہ اسلم کراچی گیا ہے، یہاں پر شک پایا جا رہا ہے کہ اسلم کراچی گیا ہوگا۔ وہ امتحان میں ناکام ہونے پر رویا ہوگا، صدف نے خط لکھا ہوگا۔ ان جملوں سے واضح ہے کہ بات اس انداز میں کی جا رہی ہے کہ مکمل یقین نہیں ہے بلکہ شک کیا گیا ہے۔ ان جملوں میں گیا ہوگا، رویا ہوگا اور لکھا ہوگا فعل ماضی شکیہ کی مثالیں ہیں۔ نمبر 6 ہے فعل ماضی شرطی یا تمنائی، شرطی یعنی جملے میں کسی بات پر شرط ہو اور تمنائی یعنی کسی خواہش کا اظہار ہو۔ وہ فعل جس میں گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا شرط یا تمنا کے ساتھ پایا جائے، فعل ماضی شرطی یا تمنائی کہلاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر وہ محنت کرتا تو پاس ہو جاتا، ٹھیک ہے، محنت جو ہے وہ شرط ہے کامیابی کی، اگر وہ محنت کرتا تو پاس ہو جاتا۔ کاش وہ محنت کرتا، یہاں پر ایک خواہش کا اظہار ہے، ایک تمنا کا اظہار ہے کہ کاش وہ محنت کرتا۔ اگر تم کھیلتے تو ہم جیت جاتے، یہاں پر شرط ہے کہ اگر کھیلو گے تو جیتو گے۔ کاش میں امتحان میں اول آتا، یہاں پر ایک خواہش کا، ایک تمنا کا اظہار ہے کہ کاش میں امتحان میں اول آتا۔ ان جملوں سے واضح ہے کہ جملے میں یا تو کسی شرط کی بات ہے یا کسی تمنا کا اظہار کیا گیا ہے۔ ان جملوں میں کرتا، آتا، جاتے اور ہو جاتا فعل ماضی تمنائی یا شرطی ہیں۔ سوال نمبر 5، فعل ماضی مطلق اور فعل ماضی استمراری کے 5 جملے تحریر کریں۔ فعل ماضی مطلق: نمبر 1، آمنہ نے ناشتہ کیا۔ نمبر 2، فرح بازار سے انار لائی۔ نمبر 3، بلی نے دودھ پی لیا۔ نمبر 4، گائے نے چارہ کھایا۔ نمبر 5، علی چھت پر سو گیا۔ فعل ماضی استمراری کے جملے: نمبر 1، منیر ہر روز کرکٹ کھیلتا تھا۔ نمبر 2، امی صبح سویرے ناشتہ بناتی تھیں۔ نمبر 3، بابا جی صبح کی نماز پڑھنے مسجد جایا کرتے تھے۔ نمبر 4، درختوں پر ڈھیر سارے آم لگتے تھے۔ نمبر 5، منا دودھ پی کر سوتا تھا۔